वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा की। ऑब्वियसली बहुत अहम इशू है पिछले दिनों में। पहले अली अमीन गंडापुर साहब का जहां इस्तीफ़ा आया, फिर नए वज़ीर आला जो थे उनकी नॉमिनेशन, इलेक्शन, और फिर जो कानूनी और सियासी चैलेंजेस थे, तो इस हफ्ते में तो बहुत एक अहम स्टोरी रही है ये। मगर हम कह सकते हैं कि गुज़िश्ता रोज़ काफ़ी जो मराहिल थे इस सारे मसले में वो तो तय हो गए। वज़ीर आला न सिर्फ वो इलेक्ट हो गए, उनके ख़िलाफ़ जो हम कह सकते हैं कानूनी चैलेंजेस थे वो भी सब निमट लिए, उन्होंने हल्फ भी ले लिया, और गुज़िश्ता रोज़ वो सेक्रेटेरिएट भी पहुँचे। अब ऑब्वियसली आज की जो ख़बर थी जिसका हमें कल ही अंदाज़ा हो गया था वो यही थी कि वज़ीर आला ने आज जाना था अडियाला जेल इमरान खान साहब से मुलाकात करने। वो गए भी मगर वहाँ उनकी मुलाकात हो नहीं पाई। ये भी उन्होंने बताया कि उनकी गुफ्तगू हुई थी वज़ीर आज़म साहब से फ़ोन पर, क्योंकि वज़ीर आज़म साहब ने फ़ोन करके उनको मुबारकबाद दी, जिसमें ये बात भी हुई कि वो इमरान खान से मिलना चाहते हैं। शहबाज शरीफ साहब ने उनसे कहा कि मैं बताता हूँ, मगर फिर उनसे उनका राब्ता दोबारा नहीं हुआ, ना शहबाज शरीफ साहब ने फ़ोन किया, ना कोई बात हुई। अडियाला जेल के बाहर इंतज़ार करके जो ताज़ा तरीन मीडिया रिपोर्ट्स हैं वो वापस आ गए हैं। बट ज़्यादा अहम ऑब्वियसली नए वज़ीर आला बन गए हैं। अब उन्होंने अपनी काबीना जो है उसका भी इंतखाब करना है और उस पर गुफ्तगू हो रही है। सबकी नज़रें उसी तरफ लगी हुई हैं कि क्या अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं उन्हीं की काबीना के लोग जो हैं वो हमें दोबारा नज़र आएंगे या तब्दीलियाँ आएंगी। ये एक बहुत बड़ा सवाल है। इस हवाले से ऑब्वियसली कुछ क़यासराई भी हो रही है कि कौन से नए, पुराने या तजुर्बाकार चेहरे होंगे जिनको काबीना में शामिल किया जाएगा। इस हवाले से ये तो बताया ही जा रहा है कि जो मुज़म्मिल असलम साहब हैं, जो मईशत को देख रहे थे, उनको गालबन रिटेन किया जाएगा। इसके अलावा कौन रिटेन होगा या नए चेहरे आएंगे ये अभी वाज़े नहीं है, और इसी पे हम थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे। इस सारे मसले पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद मुज़म्मिल असलम साहब साबिक मुशीर हैं ख़ज़ाना के, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के, और हमें ज्वाइन किया अरशद अज़ीज़ मलिक साहब ने, सीनियर सहाफ़ी हैं, बहुत गहरी नज़र रखते हैं ये सब मामलात पे। पेशावर से हमें ज्वाइन कर रहे हैं, रेजिडेंट एडिटर हैं जंग पेशावर। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी मुज़म्मिल साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर बताएं, ये बात आप कंफर्म करेंगे, क्योंकि बाकी तो काबीना का किसी को कुछ पता नहीं है, मगर ये ज़रूर कहा जा रहा है कि आप जो है, आपके बारे में इमरान खान साहब ने खुद कहा है कि आप नई काबीना का भी हिस्सा होंगे। देखें जी, मैं सबसे पहले तो इमरान खान साहब ने जो मेरे पे एतमाद का इजहार किया है, मेरे लिए वही काफ़ी है। और जिस तरीके से हमारे सेक्रेटरी जनरल साहब ने उसका ऐलान किया बाहर आके, जब अडियाला जेल में पिछली जुमेरात को मुलाकात हुई, और ये एक हफ्ते पहले की बात है, तो मेरे लिए तो ये एक जिसे कहते हैं कि आप जो समझ लें कि पूरी ज़िंदगी या मेरी उसका जो है एक निचोड़ मिल गया है। मुझे एक एंडोर्समेंट खान साहब से मिली, क्योंकि खान साहब के पास से कंटिन्यूटी लेना जो है ना, एक कोई आसान काम नहीं है। आपको पता ही है माजी में कितने वजीर खजाना हमारी पिछली हुकूमत में भी चेंज होते रहे। तो अब मेरे लिए ये एक एजाज है, मैं यही कहूँगा, इनका एतमाद है। बाकी लेकिन दूसरी चीज़ ये है कि नोटिफिकेशन अभी पेंडिंग है कैबिनेट का, तो मैं कोई ऐसी बात नहीं करूँगा कि जी मैं ही अगला वजीर खजाना हूँ या मुशीर खजाना हूँ। नोटिफिकेशन आ जाएगा, चांद चढ़ेगा तो सब देख लेंगे। बाकी मैं लेकिन मेरे लिए इस नोटिफिकेशन से ज्यादा अहमियत जो है वो खान साहब का जो है एतमाद जो उन्होंने मेरे पे जाहिर किया वो है। सही। तो यानी कि सर वैसे ये कि खान साहब ने आप पे एतमाद का इजहार किया, ये आपको सिर्फ सलमान अकरम राजा साहब से पता चला है, और हैव यू हर्ड इट फ्रॉम अदर सोर्सेज आल्सो? नहीं, मैं उस दिन खान साहब से मिला, मेरी मुलाकात भी हुई थी अंदर अडियाला में, जिस दिन सलमान अकरम राजा साहब ने ऐलान किस दिन सर? ये लास्ट थर्सडे आई मेट हिम। अच्छा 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 अडियाला। अच्छा जी जी। तो वो मैं गया था और उनको जो है पूरी
جو خیبر پختونخوا کی معاشی صورتحال تھی اس سے آگاہ کرنے گیا تھا، اور پاکستان کی معاشی صورتحال. زیادہ وقت ہمارا پاکستان کی معاشی صورتحال پہ بات چیت ہوتی رہی کہ کیا پوزیشن ہے، آئی ایم ایف کے ساتھ کیا چل رہا ہے، ویسے اوور آل انویسٹمنٹس کا کیا ہو رہا ہے، اور یہ تمام چیزیں. تو پھر انہوں نے جو ہے وہیں مجھے بھی ایک بولا تھا کہ کنٹینیوٹی ہے. تو لیکن تو میں نے مزمل صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ کیا عمران خان صاحب سے جیل میں آپ کی پہلی ملاقات ہوئی ہے؟ نہیں، میں ملتا رہا ہوں پچھلے جب سے وہ اچھا، جیل میں ہے. میں 3-4 دفعہ مل چکا ہوں ان سے. اوکے ٹھیک ہے سر. یہاں اگر آپ اجازت دیں تو ارشد عزیز ملک صاحب کو بھی گفتگو میں شامل کرتے ہیں. جی ارشد صاحب، آپ نے مزمل صاحب کی بات سنی تو سر یہ بتائیے گا، مزمل صاحب کا تو مور اور لیس کنفرمڈ ہی لگ رہا ہے کہ یہ اس کابینہ کا حصہ رہیں گے، بٹ اس کے علاوہ سر کیا گفتگو ہے یا گپ شپ ہے اس پشاور میں کہ کابینہ میں سب نئے لوگ آ رہے ہیں، کوئی پرانے چہرے گنڈا پور صاحب کی بھی کابینہ کے ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ جی شکریہ. اس میں ایسے ہے کہ مزمل صاحب تو کنفرم ہیں، ان کا تو اعلان عمران خان صاحب نے خود کر دیا ہے، اور جن کا اعلان عمران خان صاحب کر دیں تو اس کو تو کوئی روک نہیں سکتا. بہرحال دوسرا نام جو چل رہا ہے بیرسٹر سیف صاحب کا چل رہا ہے. بیرسٹر صاحب کے حوالے سے بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کی خواہش ہے. تو یہاں پہ پارٹی کے اندر بڑا اختلاف ہے. یہاں پہ جتنے بھی پارٹی ہے وہ بیرسٹر سیف صاحب کے اگینسٹ ہے، اور باقاعدہ سوشل میڈیا پر کمپین چلتی رہی ہے. ابھی بھی اگر آپ دیکھ لیں 2-3 دن سے یہی کمپین چل رہی ہے کہ یہ تو اسٹیبلشمنٹ کا بندہ ہے اور پھر اس کو دوبارہ شامل کرنا. تو وہ چل رہا ہے. اس کے ساتھ دیکھتے ہیں کہ اب پارٹی اس کے حوالے سے عمران خان صاحب نے اگر کہہ دیا کہ اس کو شامل کریں تو پھر تو میرا خیال ہے کہ شامل کرنا ہوگا، پھر تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے. البتہ اگر انہوں نے پوچھا کہ پارٹی فیصلہ کرے تو پھر شاید اس پر پارٹی کے اندر ڈسکشن ہو. اس کے علاوہ عمران خان صاحب پچھلے کوئی 1 سال سے کہہ رہے تھے علی امین گنڈا پور کو کہ تیمور سلیم جگڑا کو لے کے آؤ، کامران بنگش کو بھی شامل کر لو. تو یہ 2 نام جو ہیں پچھلے 1 سال سے چل رہے تھے، لیکن علی امین صاحب ان کو شامل نہیں کرنا چاہ رہے تھے. اور وہ بار بار یہ بات ہوتی تھی کہ جناب عمران خان صاحب نے کہا ہے اور آپ شامل نہیں کر رہے. اب یہ محسوس ہو رہا ہے کہ وہ 2 لوگ بھی ہو سکتا ہے، ایک تیسرے ہیں شوکت یوسف زئی صاحب، ان کو دوبارہ شامل کر لیا جائے. لیکن پارٹی کے اندر معاملہ یہ ہے کہ یہاں پہ ایک تو گروپس ہے کافی، اور وہ ہر گروپ چاہتا ہے کہ اس کا بندہ اس کے اندر انٹر ہو جائے. کسی کا بھائی ہے تو کسی کا گروپ کا حصہ ہے. تو اگر آپ کو یاد ہو تو علی امین پر بھی یہی پریشر تھا، اور وہ اکثر یہی کہتے تھے کہ جی جناب یہ اس گروپ کا ہے، یہ اس گروپ کا ہے، اگر اس کے بھائی کو نکالوں گا تو یہ ایشو بن جائے گا میرے ساتھ. تو وہ ایک پریشر تھا. حالانکہ آپ دیکھیں ان کی کیبنٹ میں نااہل لوگ بھی تھے، نالائق لوگ بھی تھے، اور اچھے لوگ بھی تھے. جیسے مزمل صاحب ہیں، قابل آدمی ہیں، اپنی فیلڈ کے قابل ترین آدمی ہیں، تو اچھے لوگ بھی اس پہ تھے. لیکن اگر اسی کو ریٹین کیا جاتا ہے تو میں سمجھوں گا پھر تو کوئی چینج نہ آئی نا. اگر آپ اس میں سے اچھے چہرے لے لیتے ہیں اور جو باقیوں کو آپ چھوڑ دیتے ہیں، تو اگر نئے چہرے آ جاتے ہیں تو پھر ہمیں تبدیلی نظر آئے گی. لیکن پارٹی کے اندر یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب اگر بیرسٹر سیف صاحب آگے، اس کا مطلب ہے کہ ہم وہیں کھڑے ہیں جہاں سے ہم چلے تھے. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک.